बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे तमाम देखने वाले नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल, मैं हूँ शिराज मुग़ल। नाज़रीन, जिस तरह मैंने गैर मज़ाहिब के हवाले से एक साथ बनाना शुरू की, इससे पहले भी एक दो किस्तें बनाई मैंने, और आज भी इसी तरीके से कन्फ्यूशस जो मज़हब है उसकी मालूमात आपको दूंगा कि उनका क्या अक़ीदा है और वो जो है माशरे के अंदर वो किस तरीके से रह रहे हैं, उनका तौर तरीका क्या है, और वो दुनिया के अंदर उनका मज़हब कब से आया और इस वक्त वो जो है ज़्यादातर आबादी कहाँ पर है। कन्फ्यूशस जो जिसकी वजह से ये मज़हब बना, जिसका जो इनका सरकर्दा था, जो इनका बड़ा था, हमारी ज़बान में जो कह लें, तो इसकी तारीख़ी पैदाइश तकरीबन जो है चीन के कदीम सूबा है लू, उसमें इसकी तारीख़ वहाँ पर इसकी पैदाइश हुई। ये तकरीबन जो है 551 क़ब्ल अज़ मसीह में पैदा हुआ। और ये जो चीन का इस वक्त जो मज़हब है, जो मशहूर मज़हब है, उस मशहूर मज़हब में इसका शुमार किया जाता है। इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह ताला अलैह ने अहयाल उलूम के अंदर जो हदीस पाक से मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोट की, जिसमें चीन का ज़िक्र भी है, उतलिबुल इल्म वलौ काना बिस्सिनीन, इल्म हासिल करो वो तुम्हें चीन ही जाना क्यों न पड़े। तो वहाँ यहाँ पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मुसलमानों को भी इशारा किया था उस दौर के अंदर, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्लाम की इशाअत कर रहे थे, इस्लाम की तबलीग कर रहे थे। उस वक़्त मुसलमानों के ज़हन में एक चीन जो जगह थी उसका नाम डाला था, ताकि वहाँ भी जाके लोग तालीम भी सीखें और ताकि लोग जो है वहाँ के लोगों को इस्लाम की दावत भी दें। तो चीन के कदीम मज़हब है, इसमें जो है तकरीबन चीन के अंदर 3 तरह के मज़हब पाए जाते हैं जो मशहूर है इस वक्त भी। ज़्यादातर ये जो मज़हब है कन्फ्यूशस, ये जो मज़हब है ये चीन के अंदर सबसे ज़्यादा इसकी आबादी पाई जाती है, और इसकी पैदाइश भी चूँकि वहीं पर ये उसी के एक सूबे के अंदर इसकी पैदाइश हुई। तो वहाँ पर इस वक्त 3 मज़हब हैं, ताओइज़म, कन्फ्यूशसिज़म, बुद्ध धर्म। एक वक्त में इनकी जो सबसे मतलब इनके अंदर जो मानने वाले हैं, इनको जो पूजा करने वाले हैं, इनके धर्म के जो पैरोकार हैं, वो एक टाइम पर इन 3 मज़ाहिब को मान सकते हैं। उनके लिए कोई बुराई नहीं है, चाहे वो ताओइज़म को माने, चाहे वो कन्फ्यूशसिज़म को माने, चाहे वो बुद्ध धर्म को माने। तो एक इंसान चीन के अंदर रह के, ये मज़हब हिंदुस्तान में भी है, इसके अलावा और भी कुछ इलाके हैं एशिया के, वहाँ पर ये मज़हब पाया जाता है, इस मज़हब के मानने वाले लोग रहते हैं। तो ये जो एक इंसान तीनों मज़हब को, हालांकि किसी मज़हब के अंदर ऐसा नहीं है, या इसके अलावा जितने मज़ाहिब भी हैं, तकरीबन 4200 मज़ाहिब है इस वक्त दुनिया के अंदर, तो कोई मज़हब ऐसा नहीं है कि जिसके अंदर एक इंसान तीनों मज़हब की पैरवी करे। वाहिद ये ऐसा इसके मानने वाले, इस जो 3 मज़हब आपको बताए, इनके मानने वाले ऐसे हैं जो तीनों को मानते हैं, तीनों को बरहक कहते हैं, और तीनों को जो है एक दूसरे की इज़्ज़त भी करते हैं। अब चीन में इस मज़हब को जो चिया के नाम से इसका नाम दिया गया है, जिसका मतलब है उलमा की तंजीम। आज भी ये वहाँ पर ये लोग काम कर रहे हैं। इसका ज़माना 551 क़ब्ल अज़ मसीह, 479 क़ब्ल मसीह था। कन्फ्यूशस की जो तालीमाती किताबें हैं इस वक्त भी चीन के अंदर या बहुत सारे ऐसे ममालिक हैं जहाँ पर जो पढ़ी जाती हैं। एक किताब का नाम है शुकोकिंग, दूसरे का नाम है शीकिंग, तीसरी का नाम है लीची, चौथे का नाम है बीकिंग, 5वीं का नाम है चूनचिन। इसकी मशहूर किताबें, जिस तरह हमारे मुसलमानों के अंदर अहादीस की किताबें, हम इसकी ताज़ीम और तौक़ीर करते हैं, जिस तरह काबिल इज़्ज़त हैं, पढ़ते हैं कुरान शरीफ वगैरह, तो इस तरह इनके अंदर भी ये मशहूर किताबें हैं, और इनके लोग जो है इसी को पढ़ के तालीमात हासिल करते हैं। और जो कन्फ्यूशस था, ये इसके बारे में तारीख़ लिखने वालों ये लिखते हैं कि ये एक अच्छा इंसान था, लोगों को अच्छी बातें सिखाता था, रहन सहन का तरीका अच्छे तरीके से सिखाता था, लोगों को ये दर्स देता था कि वो ख़ुद भी अच्छे रहें और दूसरों को भी कहता था अच्छे तरीके से रहें। लेकिन चूँकि यहाँ पर वो उस वक़्त उस दौर के हिसाब से पैगंबर पर ईमान नहीं लाया, तो हमारे लिए नज़दीक वो गैर मुस्लिम है। चाहे कि वो कितनी ही अच्छाइयाँ कर ले, कोई भी इंसान कितनी भी अच्छाइयाँ कर ले, जब तक वो ईमान का सर्टिफिकेट साथ लेके नहीं आता,
اس وقت تک وہ اسلام میں داخل نہیں ہوگا، اور ہمارا عقیدہ ہے کہ وہ مرنے کے بعد بھی جتنا ہی اچھا مسلمان ہو، جب تک وہ کلمہ نہیں پڑھے گا، مرنے کے بعد اس کو جنت نہیں مل سکتی۔ جو اللہ نے انسانوں سے، جو مسلمانوں سے وعدہ کیا، جو لوگ پیغمبر پر ایمان لائے، اس کے علاوہ کوئی کتنا ہی اچھا ہو۔ کنفیوشس کے بارے میں بہت زبردست اقوال ہیں، بہت زبردست باتیں ہیں کہ اس نے معاشرے کو بہت زبردست طریقے سے ترتیب دینے کی کوشش کی۔ اس نے چین کے اندر اس وقت ایک صوبے کا اس کو گورنر لگایا، وہاں کے حالات اس نے بالکل چینج کر دیے، وہاں کے حالات اتنے اچھے کر دیے کہ وہاں چوری ختم ہوگی، وہاں جو ہے ظلم تھا وہ ختم ہو گیا۔ اس کے علاوہ بہت زبردست حالات پیدا کیے۔ پھر جو دوسرے قریب ممالک کے جو لوگ تھے، انہوں نے سازشیں کر کے اس وقت اس گورنر کی سیٹ سے ہٹا دیا۔ اس کے بعد جو ہے نا چین میں یہ گھومتا پھرتا تھا تاکہ اس کو کوئی ایسی سلطنت مل جائے، ایسی کوئی حکومت مل جائے تاکہ یہ وہاں پر اپنی بادشاہت قائم کرے، اور وہاں جو اپنے قانون ہیں، حالانکہ اس کے جو قانون ہیں بالکل ٹھیک تھے، جو دنیاوی لحاظ سے ہیں، وہ قانون نافذ کرے تاکہ انسانوں میں انسان ایک دوسرے کی عزت کریں، انسان ایک دوسرے کی قدر کریں، انسان کا جو رہن سہن ہے وہ صحیح طریقے سے گزرے۔ لیکن اس کو اس دور کے اندر نہ بادشاہت ملی اور نہ ہی اس طرح کی کوئی سیٹ ملی جس کی وجہ سے یہ اپنے قانون کو نافذ العمل کرتا۔ بعد میں اس کی جو باتیں تھیں اس کی شاگردوں نے لکھی تاکہ آنے والے وقت کے اندر جو پے در پے اس کے مذہب کے ماننے والے ہیں وہ ان تک باتیں پہنچائیں گی۔ اس کی جو مذہب کی جو اس کی اچھی باتیں تھیں وہ کتابوں کا نام بھی میں نے آپ کو بتا دیا، اور اس کا مشہور اقوال بھی بہت سارے ہیں۔ اس میں سے ایک میں مشہور قول آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں۔ بے شک رئیسوں کے اخلاق کی مثال ہوا کی سی ہے، اور محکوم لوگوں کی مثال گھاس کی طرح کی ہے۔ جس طرف ہوا چلتی ہے اسی طرف گھاس مائل ہوتی ہے۔ اس نے ایک مثال دی تھی، غریب لوگوں کی مثال اس طرح کی ہے، جہاں سے ان کو پریشر دو گے تو وہاں پر وہ چل بسیں گے، کیونکہ وہ اپنی مرضی کے فیصلے نہیں کروا سکتے، اپنی مرضی کے جو ہے رہن سہن کا جو طریقہ ہے، جب تک وہ امیر آدمی ان کو اپنے طریقے سے یا اپنے جو انہوں نے قانون بنائے ہوتے ہیں اس طریقے سے نہیں رکھے تو غریب آدمی کا رہنا یا جینا مشکل ہو جاتا ہے۔ یہ اس دور کے اندر اس نے ایک بہت زبردست بات بتائی تھی۔ اور کنفیوشس جو مذہب ہے یہ مردہ پرست ہیں، یہ اوہام پرست بھی ہیں، یہ دیوی دیوتاؤں وغیرہ ان چیزوں کی پوجا کرتے ہیں۔ مندروں میں جو آج بھی کنفیوشس جو ہے جو مر چکا اس کے نام کی یہ قربانیاں کرتے ہیں۔ تو ان کا جو عقیدہ جو مختصراً میں نے آپ کو بتایا، تو ان کا عقیدہ جو ہے، ایک تو جو ان کا کنفیوشس تھا اس نے دنیاوی لحاظ سے انسانوں کو بہت اچھے طریقے سے جینا سکھایا، بہت اچھے طریقے سے طور طریقہ سکھایا، لیکن چونکہ اس وقت کے پیغمبر پر ایمان نہیں لایا، اور اس وقت جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو پیغمبر آئے تھے ان پر ایمان نہیں لایا تو وہ مسلمان نہیں ٹھہرایا۔ اس لیے ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ یہ مشرک مرا، اور جو اس کی اچھائیاں تھیں وہ قول اس وقت بھی دنیا میں مشہور ہیں، اور ان کے ماننے والوں کو بالخصوص یہ پیغام ہے، چونکہ جو بھی دیوی دیوتائیں یا جو بتوں کی جو پوجا کرتے ہیں یا جو مردوں کی جو پوجا کرتے ہیں، کیا جس کی یہ لوگ پوجا کرتے ہیں کیا وہ اللہ ہو سکتا ہے؟ کیا جس نے پوری کائنات کو بنایا، کائنات کو تخلیق کیا، کیا یہ بت جو ہے خدا ہو سکتے ہیں؟ کیا یہ جو مردے جو تمہارے قریب بیٹھے ہوئے مر جاتے ہیں، جن کی سانس نکل جاتی ہے، کیا جو ان کی جو تم پوجا کرتے ہو کیا یہ خدا ہو سکتے ہیں؟ اس کے علاوہ دیوی دیوتائیں جن کو کسی اور نے پیدا کیا، جن کو کسی اور نے پیدا کیا، تم جب ان کی پوجا کرتے ہو تو کیا یہ خدا کے منصب پر فائز ہو سکتے ہیں؟ عقل بھی اس کو کبھی نہیں مانے گا، عقل کبھی اس کا احاطہ نہیں کرے گا کہ دیوی اور دیوتائیں کبھی بھی خدا نہیں ہو سکتی۔ آج میں نے آپ کو مختصراً پیغام دیا، اس کے علاوہ بھی انشاءاللہ میں ایک ساتھ بناؤں گا جو غیر مذہب کے حوالے سے آپ کو پیغام دوں گا۔